अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल, हाय एंड हेलो टू एवरीबॉडी जो इस टाइम मुझे सुन रहे हैं, जो इस टाइम देख रहे हैं। आप सबको उम्मीद के सफ़र में मैं एक बार फिर वेलकम करती हूँ। आज का टॉपिक जिस पे मैं बात करना चाहती हूँ वो है अल्फाज की ताकत और पावर ऑफ वर्ड्स। किस तरह अल्फाज हमें इफ़ेक्ट्स करते हैं, किस तरह एक बच्चे को अफेक्ट करते हैं, और वो बच्चे जो इमोशनली अब्यूज़्ड होते हैं बाय वर्ड्स, किस तरह उनका ट्रॉमा उनके एडल्टहुड तक उनके साथ चलता है। मेरी एक बुक है जिसको है मीट द चैलेंजेस, एंड बेसिकली ये बुक बात करती है ऑल द स्ट्रैटेजीज़ कि जो चैलेंजिंग बिहेवियर बच्चों में होते हैं और किस तरह वो उनको डील किया जाता है। इसमें मैं इनको इंग्लिश में थोड़ा सा पढ़ दूँगी और फिर मैं ट्रांसलेट कर दूँगी उर्दू और हिंदी में, ताकि आपको बात समझ में आ जाए। तो ये है वर्ड हर्ट्स। मैं कोशिश करूँगी कि इस बुक का लिंक भी डाल दूँ। इस रियली इंफॉर्मेटिव बुक, अगर आप पेरेंट्स हैं और अगर आप टीचर्स हैं, आपके लिए मस्ट है, बहुत अच्छी बुक है। तो अकॉर्डिंग टू टोरंटो साइकोलॉजिस्ट टॉम हे, emotional punishment can cause even more developmental problems than minor physical punishment. तो ये टोरंटो के एक साइकोलॉजिस्ट हैं और इनका नाम है टॉम हे। बेसिकली वो ये कहना चाहते हैं कि बच्चों पे जो इमोशनल पनिशमेंट्स होती हैं वो बच्चों पे ज़्यादा अफेक्ट करती हैं रादर देन माइनर जो हम उनको फिज़िकली पनिश करते हैं। फिर उसमें वो आगे ये भी बात करते हैं कि किस तरह हम अपने बच्चों को जो बचपन में वर्ड्स कहते हैं और उनको ह्यूमिलिएट करते हैं या उन पे स्क्रीम करते हैं, येल करते हैं, शाउट करते हैं, उनको अनॉयड करते हैं, वो किस तरह उनको इमोशनली अफेक्ट करते हैं और ये इमोशनल ट्रॉमा किस तरह सारी ज़िंदगी उनके साथ चलता है। और वो कहते हैं कि जो फिज़िकली पनिशमेंट है उनसे तो बच्चा वो भी बहुत हार्ड है निकल आता है, क्योंकि फ़िज़िकल पनिशमेंट के भी इमोशनल इफ़ेक्ट्स होते हैं, लेकिन जो इमोशनल डैमेज हो जाता है उससे निकलना बहुत मुश्किल होता है। और ये सिर्फ बच्चों तक ही लिमिटेड नहीं है, ये बड़ों तक भी लिमिटेड है, क्योंकि आपको पता है कि इमोशनल अब्यूज़ जो कि हमारे साउथ एशिया में अब्यूज़ समझा ही नहीं जाता और दिस इज़ वेरी नॉर्मल, वेरी कॉमन, हमारे घरों में आम है, जिसको बिल्कुल कंसिडर ही नहीं किया जाता। वो किस तरह अफेक्ट करता है बच्चों को और बच्चे आगे चल के कैसे एक अब्यूज़र बन सकते हैं। अगर आप अपने लड़के को इमोशनली अब्यूज़ कर रहे हो, मोस्ट प्रॉबली 70 और 80% वो बड़ा होके इसी तरह का इमोशनल अब्यूज़र अपने रिलेशनशिप में बनेगा। अगर आप अपनी बच्ची को अब्यूज़ कर रहे हो और वो देख रही है, और अगर आप अपनी वाइफ को अब्यूज़ कर रहे हो इमोशनली और वो देख रही है, तो वो ये सीखेगी कि हाउ टू कीप क्वाइट, इमोशनल अब्यूज़ इज़ नथिंग, और वो कहेगी दिस इज़ नॉर्मल। इसी तरह अगर अपनी माँ एक बच्चे को कर रही है जिस पे शाउट कर रही है और उसको बातें कर रही है, या आप अपने रिलेशनशिप का बर्डन अपने बच्चों पे डालते हो और अपने बाप के बारे में, उनके पेरेंट के बारे में या माँ के बारे में, कभी कभी हमारी माँ बहुत फ्रस्ट्रेटेड हो जाती हैं और बच्चों के बारे में बात करती है कि ओ योर डैड डिड दिस वन और योर माय इन लॉज आर लाइक दैट और स्टफ लाइक दैट, लेकिन आपको ये नहीं पता कि आप अपने बच्चों को इमोशनली डैमेज कर रहे हो। तो बेसिकली ये बात है कि मैं सिर्फ आज बात करना चाहती हूँ, अपने अल्फाज को सोच समझ कर इस्तेमाल कीजिए, क्योंकि इनमें बहुत ज़्यादा ताकत है। ऐसी ताकत है जो एक इंसान को इमोशन बिल्कुल तोड़ सकती है और इंसान को ज़िंदगी में उम्मीद दिला सकती है आगे बढ़ने की। मैं एट द एंड एक पर्सनल स्टोरी शेयर करना चाहूँगी, किस तरह अल्फाज की ताकत ने मुझे ज़िंदगी में आगे बढ़ने की उम्मीद दिलाई। ये उस टाइम की बात है जब मैं अपनी सास के साथ रहा करती थी और वो एक रेडियो चैनल सुना करती थी। वहाँ पे जब ब्रॉडकास्टर आते थे वो अपनी तमाम भी जो एपिसोड है उसका जो फिनिशिंग उनकी हमेशा लाइन होती थी, जो एग्जैक्ट मुझे याद नहीं है, लेकिन मैं उसका क्रस्ट और उसका मफ़हूम आपको बता दूंगी, जिसमें वो कहते थे हिम्मत मत हारिए, भला हिम्मत भी कोई हारने की चीज़ है,
اور میں چلتے پھرتے کام کرتے یا کبھی میں ان کے ساتھ بیٹھ کے بھی وہ سنا کرتی تھی، وہ ریڈیو پروگرام وہ بڑے شوق سے سنتی تھی، تو میں سنا کرتی تھی وہ ہمیشہ، میں ان کی یہ بات انکانشیسلی میرے ذہن میں آتی تھی. پھر میری زندگی میں کچھ ایسی باتیں آئی کہ لائک آئی لاسٹ ہوپ، میں امید چھوڑ دی زندگی سے، اور میں نے کہا کہ اب کچھ نہیں ہو سکتا. دیر از نو پوائنٹ ٹو لیو، دیر از نو پوائنٹ ٹو سروائیو، دیر از نو ٹمارو. میں سوچی تھی زندگی پہ کل نہیں آئے گی. میرے ذہن میں صرف ایک ہی آواز گونجتی تھی، وہ اس بندے کی آواز تھی، اور وہ بھی تھی بھلا ہمت بھی کوئی ہارنے کی چیز ہے، ہمت مت ہاریے. مجھے ایسا بھی ہوا کہ جب مجھے اس کینیڈا کی برفوں میں -20 میں چلنا پڑا، اور میں just started, oh my God, why I am here. میں یہ کہتی تھی why I choose this life. اور میرے ذہن میں ایک بات آتی تھی، ہمت مت ہاری، بھلا ہمت بھی کوئی ہارنے کی چیز ہے. اور بلیو می، مجھے اپنی زندگی میں کتنے موقع آئے، اور پتہ نہیں وہ سب کانشیسلی یہ جملہ میرے ذہن میں کیوں گونجتا رہتا تھا، اور میں ہر مشکل سے نکلتی رہی، اور ہر مشکل سے اوکے آئی کین ڈیل ود اٹ، آئی کین ڈیل ود اٹ، آئی کین ڈیل ود اٹ. میں کوئی اسٹرانگ پرسن نہیں تھی. آئی واز دا پرنسس آف مائی ڈیڈ وچ آئی گونا ٹاک اباؤٹ اٹ. ڈونٹ ریز یور ڈاٹرز لائک اے پرنسسز. دیر از نو سچ تھنگ لائک پرنسسز ان دس ورلڈ. میں اس پہ ایک سپریٹ ایپیسوڈ کروں گی. آئی واز اے پرنسس. یو ڈونٹ نیڈ ٹو ریز یور ڈاٹر اسپیشلی ایز اے پرنسس. اس پہ اگر میں بات کرنا چاہوں تو میں گھنٹوں بات کر سکتی ہوں. بٹ دس از اے سیپریٹ ٹاپک، آئی وانٹ ٹو ٹاک اباؤٹ اٹ. یہ صرف میں نے آپ کو پروف کر دیا ہے، یہ میں بات نہیں کر رہی ہوں، یہ ایک سائیکالوجسٹ کی رائے ہے. اور یہ پوری بک اس پہ ہے کہ ہاؤ ورڈس کین ہرٹ یو، ہاؤ ورڈس کین کریٹ این ایموشنل ابیوزر. سو صرف یہی آج کا پوائنٹ ہے کہ پلیز پلیز پلیز، ہمارے ساؤتھ ایشین ہاؤس ہولڈ میں از اے کامن پریکٹس، اینڈ یہ ایک امید ہے ہم آج چینج ہو سکتے ہیں. امید ہے آپ چینج ہو سکتی ہیں ایز اے مدر، آپ چینج ہو سکتی ہیں ایز اے وائف، آپ چینج ہو سکتے ہیں ایز اے ہسبینڈ، آپ چینج ہو سکتے ہیں ایز اے بردر. اگر آپ چینج ہو جائے، لائک ہم اپنی زندگی میں ہم اپنی نیکسٹ جنریشن کو بچا سکتے ہیں، ان میں امید دلا سکتے ہیں. اور یہاں پہ ایک چھوٹی سی بات، اس آلریڈی 7 minutes, آئی ایم ٹرائنگ ٹو میک مائی ویڈیوز ویری شارٹر. سو لاسٹ بات، کیونکہ میں مسلم ہوں اور ہمارے ریلیجن میں بھی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث ہے کہ ایک بات کو 3 دفعہ ریپیٹ کرو. اور میں جب تبلیغی جماعتوں کے ساتھ میرا کوئی کانٹیکٹ ہوا، وہ بھی ایک بات کو 3 دفعہ ریپیٹ کرتے ہیں. وہ اس لیے کہ کہیں نہ کہیں جو الفاظ بولے جاتے ہیں ان کو اگر ریپیٹ کیا جائے وہ ہم پہ اثر انداز ہو جاتے ہیں، وہ کہیں نہ کہیں ہمارے سب کانشیس میں آ جاتے ہیں. اسی طرح وہ کہتے ہیں کہ ایک جو جھوٹ کو بار بار بولا جائے وہ آدھا سچ بن جاتا ہے. اس لیے آپ دیکھتے ہیں کہ جو چینلز ایک بات کو بار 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 ریپیٹ کرتے ہیں وداؤٹ انویسٹیگیٹنگ، ہم ان پہ یقین کرنے لگتے ہیں وداؤٹ اینی تھیوریز. اس طرح بہت سی تھیوریز ہے جس پہ ہم بلیو کرنا چاہتے ہیں، کر لیتے ہیں. سو میں آپ سے صرف یہ ریکویسٹ کروں گی، اپنے الفاظ کو سوچ سمجھ کے استعمال کریں ہر ریلیشن شپ میں، اسپیشلی اپنے بچوں کے ساتھ، کیونکہ ہم ان کو ایک پودوں کی طرح نرش کر رہے ہیں. پلیز پلیز پلیز، میں بھی پرفیکٹ نہیں ہوں، میں ایک بھی پرفیکٹ مدر نہیں ہوں. میں ٹرائی کرتی ہوں کہ اپنے ورڈز کو اس طرح استعمال کروں کہ بھائی میرے بچے پہ اچھا اثر پڑے. اور میں اس کے ساتھ ایک انٹرسٹنگ سٹوری شیئر کروں گی، لیکن کسی ادر دن کروں گی کہ کس طرح افیکٹ ہوتا ہے الفاظ کا. وہ صرف فنی سٹوری ہے. تو میں اپنی صرف اس ویڈیو کا اختتام اسی پہ کروں گی. یوز یور ورڈز وائزلی. اپنے الفاظ کا استعمال احتیاط سے کریں اپنے الفاظ کا استعمال. اللہ نے آپ کو صلاحیت دی ہے اور آپ اس کسی کو بھی اپنے الفاظ سے امید دلا سکتے ہیں. تو زندگی میں اپنے الفاظ سے وہ امید کا سہارا لوگوں کے لیے بنیں. تھینک یو ویری مچ. بائے بائے.